हुकूमत का प्रॉपर्टी के शोबे में टैक्स की शरह कम करने के लिए IMF से राबते का फैसला। रियल एस्टेट कारोबार ठप होने से टैक्स आमदनी घट कर रह गई, ज़राए का दावा। हुकूमत और PTI के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर 2 जनवरी को सुबह 11:30 बजे होगा। इन कैमरा इजलास का बाज़ाब्ता नोटिस जारी। कराची में 10 से ज़ायद मकामात पर MWM के धरने एहतजाज इस तरह मैनेज किया जाए कि ट्रैफिक का निज़ाम मुतासर न हो। कराची पुलिस चीफ की मुजाहिरीन से अपील। मोरो हादसे में जख्मी बच्ची दम तोड़ गई, अमवात 8 हो गई। ट्रेलर और वैन तसादुम में जाँ बहक 7 अफराद को आबाई इलाके में सुपुर्द खाक कर दिया गया, 15 जख्मी। और पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का राज, हद निगाह इंतहाई कम होने से मोटरवे M4 और M5 कई मकामात पर बंद कर दी गई। खुर्रम में रास्तों की बंदिश का 84वां रोज, अशिया खुरनोश और अद्वियात की किल्लत संगीन हो गई। सिविल सोसाइटी का अद्वियात की किल्लत से अब तक 128 बच्चों समेत 200 अफराद की अमवात का दावा। पारा चनार में 4 मकामात पर मुसलसल धरने जारी। गिलगित के जमीर अब्बास चौक और मुल्तान में रवा शहर चौक पर भी एहतजाज। कराची में 10 से ज़ायद मकामात पर MWM के धरने। शाम तक रोड पे, क्योंकि बाकी पाकिस्तान के किसी शहर में रोड पे आप नहीं बैठ रहे, तो यहाँ पे भी आपने वही पॉलिसी अपनानी है। हमारे साथ कमिटमेंट भी है और जो हाईएस्ट लीडरशिप है जिन्होंने इनकाद किया है धरने का, उन्होंने भी एग्री कर लिया है। कराची पुलिस चीफ ने धरने रात तक खत्म कराने की यकीन दहानी करा दी। एहतजाज के नाम पर पूरा शहर बंद करना मुनासिब नहीं। धरने वालों से बात हो गई, जो सड़कों से नहीं हटेगा उसे कानून के मुताबिक हटा दिया जाएगा। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो ने खबरदार कर दिया। मेरी गुजारिश होगी, इस वक्त कराची में या दीगर जगहों के ऊपर जो इस वक्त रास्ते बंद हैं, मेरी ये भी गुजारिश होगी कि लोगों की मुश्किलात का एहसास किया जाए। अल्लामा ताहिर अशरफी ने भी कराची में धरने खत्म करने की अपील कर दी। पारा चनार के हालात पर पूरा मुल्क परेशान है। मसला हल करने के लिए फरीकैन के सामने पगड़ियां रखने को भी तैयार हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल ताहिर अशरफी की न्यूज कॉन्फ्रेंस। इंशाअल्लाह उनकी तरफ से कमिटमेंट है कि वो 11 बजे आएंगे और दोबारा उस जरगे में बैठेंगे और हमें ये यकीन है अल्लाह के फजल करम से कि इंशाअल्लाह कल इस मुआहदे पर दस्तखत हो जाएंगे। जैसे ही इस मुआहदे पर दस्तखत होंगे, उसमें जो मेन जिसको मैं कहूँगा पॉइंट ऑफ कंटेंशन है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान पारा चनार में फरीकैन के दरमियान कल मुआहदा तय पाने के लिए पुरुमीद। कुरम फसादात में कीमती जानें ज़ाया हुई। मसला 130 साल पुराना है। कोशिश है इसका मुस्तकिल हल निकाला जाए। बैरिस्टर सैफ पेशावर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कुरम तनाज़े पर कल सुबह 11 बजे जिरगा तलब कर लिया गया। मुआहिदा होते ही धरना फौरी खत्म किया जाएगा और मरकजी सड़क जल्द खोल दी जाएगी। हर किलोमीटर के फासले पर फौजी दस्ते तैनात होंगे। भारी असलहा कौमी मुशरान के पास रहेगा। जिरगे के तहत मुमकिना मुआहिदे के मुजव्वज़ा निकात सामने आ गए। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुताल्लिक उमूर पर अहम इजलास। शहबाज शरीफ ने नए साल के आगाज पर 10 जनवरी से गवादर से मस्कत के लिए परवाजें शुरू होने की नवीद सुना दी। बलूचिस्तान का नया बैनुल अक़वामी हवाई अड्डा पाक चीन अजीम दोस्ती की मिसाल करार। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट रकबे के लिहाज से मुल्क का सबसे बड़ा हवाई अड्डा। सालाना 40 लाख मुसाफिर सफर कर सकेंगे। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। अडियाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत। काबीना डिवीजन के सेक्शन ऑफिसर का बयान रिकॉर्ड। गवाह ने बानी PTI और बुशरा बीवी की जानिब से वसूल तहाइफ की तफसीलात का रजिस्टर पेश कर दिया।
حلیمہ خان نے توشخانہ 2 کیس توشخانہ کیس 1 جیسا قرار دے دیا۔ القادر ٹرسٹ کا کیس اور توشخانہ 2 اعلیٰ عدالتوں میں ختم ہو جائیں گے۔ بانی کا موقف ہے کہ انہیں ڈیل کی ضرورت نہیں۔ سابق وزیر اعظم کی بہن نے 9 مئی اور 26 نومبر واقعات کی عدالتی تحقیقات کا مطالبہ بھی دہرا دیا۔ ہمارے 2 یہ مطالبات ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور یہ بے گناہ لوگ جو اپنے جیلوں میں بھرے ہوئے ان کو رہا کریں۔ جب ان کو رہا کر دیں گے پھر آپ نے اگر بات کرنی ہوگی میرے سے بات کریں۔ پی ٹی آئی احتجاج میں عدالتی احکامات کی خلاف ورزی پر توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ تاجروں کی تنظیم کے صدر اسد عزیز کی درخواست پر سماعت موسم سرما کی تعطیلات کے بعد 16 جنوری کو ہوگی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق سماعت کریں گے۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ سیشن عدالت نے رینجرز اہلکاروں پر گاڑی چڑھانے کے ملزم کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ملزم کے خلاف تھانہ رمنا میں دہشت گردی سمیت دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے۔ خالد مقبول صدیقی نے مذاکرات کے لیے نیت کا ٹھیک ہونا ضروری قرار دے دیا۔ سیاسی جماعتیں مسائل حل کرنے کے لیے مذاکرات کا راستہ اختیار کریں۔ ایم کیو ایم پاکستان کے سربراہ کا لاہور میں تقریب سے خطاب۔ یونان کشتی حادثے کے ذمہ دار عناصر کے گرد گھیرا تنگ۔ ایف آئی اے نے گوجرانوالہ اور گجرات سے انتہائی مطلوب ملزم سمیت 9 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گوجرانوالہ میں بھی ایف آئی اے کے 2 اہلکاروں کو انسانی اسمگلنگ میں ملوث ہونے کے شبے میں گرفتار کیا گیا۔ ملزمان پر سیالکوٹ ایئرپورٹ سے لوگوں کو روانہ کرنے کا الزام۔ مختلف شہروں سے 18 ایف آئی اے اہلکاروں کی ضلع بدری کے احکامات۔ گلگت سندھ اور پنجاب میں خونی حادثات نے 24 افراد کی جان لے لی، 35 زخمی۔ فتح جنگ کے قریب بس الٹنے سے جاں بحق افراد کی تعداد 13 ہو گئی۔ نوشیر و فیروز میں ٹرالر اور وین میں ٹکر سے 7 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ گلگت اور وزیر آباد میں بھی 4 افراد حادثات میں جاں بحق۔ وزیر اعظم سے انسداد پولیو ٹیم کی ملاقات۔ شہباز شریف نے انسداد پولیو مہم کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے منصوبہ بندی کی ہدایت کر دی۔ پولیو ورکرز کا تحفظ یقینی بنانے کا بھی حکم۔ وزارت صحت کا بچوں کو عوامی مقامات پر قطرے پلا کر پولیو سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا فیصلہ۔ شاہراہوں اور بس اڈوں پر پولیو کے قطرے پلا کر سرٹیفکیٹ جاری کیے جائیں گے۔ وزارت صحت نے ہدایات جاری کر دی۔ کوئٹہ میں گرینڈ ہیلتھ الائنس کا بلوچستان ہائی کورٹ کے قریب دھرنا ختم کرنے کا اعلان۔ عدالتی یقین دہانی پر احتجاج ختم کر رہے ہیں۔ سرکاری اسپتالوں کو پبلک پارٹنرشپ کے تحت چلانے سے متعلق مطالبات نہ مانے گئے تو مستعفی ہو جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں موسم سرما کی تعطیلات میں 6 جنوری تک توسیع۔ محکمہ تعلیم نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ غزہ میں الوفہ اور اہلی اسپتال پر بھی صہیونی فوج کے حملے۔ 24 گھنٹوں میں مزید 27 فلسطینی شہید۔ ایک اور خاتون صحافی اسرائیلی فوج کی دہشت گردی کا نشانہ بن گئی۔ کمال عدوان اسپتال کے گرفتار ڈائریکٹر ڈاکٹر حسام ابو صفیہ کو صہیونی فوج نے بدنام زمانہ حراستی مرکز منتقل کر دیا۔ عالمی اداروں کا صورتحال پر اظہار تشویش۔ اسرائیلی فوج کی سیکیورٹی میں یہود آبادکاروں کا مسجد اقصی پر دھاوا۔ نمازیوں کو اندر جانے سے روک دیا۔ سعودی عرب اور قطر کی جانب سے واقعے کی شدید مذمت۔ جنوبی کوریا میں مسافر طیارہ حادثے میں 179 افراد کی ہلاکت پر 7 روزہ سوگ۔ ماہرین نے لینڈنگ گیئر میں خرابی کو حادثے کی وجہ قرار دے دیا۔ ایئر لائن کی حادثے پر قوم سے معذرت۔ جنوبی کوریا کا ایک اور طیارہ حادثے سے بال بال بچا۔ پہیے نہ کھلنے کے باعث ہنگامی لینڈنگ، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ امریکہ کے 39ویں صدر جمی کارٹر 100 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ 1977 سے 1981 تک صدارت کے عہدے پر فائز رہے۔
जो बाइडेन का जिम्मी कार्टर की सरकारी एजाज के साथ तदफीन का ऐलान। वजीर आजम शहबाज शरीफ का जिम्मी कार्टर की मौत पर इजहार अफसोस। बॉक्सिंग डे टेस्ट में भी भारतीय क्रिकेट टीम का काम तमाम। ऑस्ट्रेलिया ने मैच के आखिरी दिन के आखिरी सेशन में पूरी भारतीय टीम 155 रन पर लपेट दी। कैंगरूज की 184 रन से फतह, सीरीज में 2-1 की बढ़तरी हासिल कर ली। मुल्क में फिर जाड़े का राज, गर्दू मनफी 13 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ सर्द तरीन मकाम। बर्फबारी के बायस अस्तोर के बलाई इलाकों का जमीनी रास्ता मुनक़ता। बलूचिस्तान के शुमाली इलाके यख बस्ता हवाओं की लपेट में, दर्जे हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे गिर चुका। कड़ाके की ठंड कराची वालों का भी इम्तिहान लेने लगी।